ये सन 1996 की बात है कि जब एक लड़का जिसका नाम एथन और एक लड़की जिसका नाम ईमा था, लाइट हाउस में जॉब के लिए एथन का नाम निकला, मगर इसकी बीवी ईमा अभी से काम पर जाने से रोक लेती है। ईमा एथन से कहती है कि मैं तुम्हें वहां नहीं जाने दे सकती, क्योंकि मैंने सुना है कि वो एक पुरअसरार जगह है जहां पर जो भी जाता है वो वापस नहीं आता। पूरा दिन दोनों की बहस रहती है। शौहर जाना चाहता है मगर बीवी इनकार है। शाम हो जाती है और दोनों की बहस चल रही होती है। बिलाखिर शौहर ने बीवी से आखिरी बार पूछा कि मैं जाऊं या नहीं। अब की बार बीवी ने एक अनोखी सी शर्त रखी और कहा कि मैं भी आपके साथ चलूंगी। अगर शर्त मंजूर है तो ठीक, वरना मेरी तरफ से इनकार ही समझो। ईमा की यह बात सुनकर एथन हैरत में पड़ गया और सोचने लगा कि यह कैसी शर्त रख ली। हमारी शादी को तो अभी चंद ही दिन हुए हैं और अगर इस लाइट हाउस में इसे कुछ हो गया तो मैं क्या करूंगा। अब क्योंकि ईमा की यही शर्त थी, लिहाजा एथन ने बहुत देर सोचने के बाद हामी भर ली और ईमा को अपने साथ जाने के लिए तैयारी करने का हुक्म दिया। सुबह होते ही दोनों लाइट हाउस की तरफ निकल जाते हैं। दोनों को एक हेलीकॉप्टर के जरिए लाइट हाउस में पहुंचाया जाता है और जरूरत की चीजें देने के बाद हेलीकॉप्टर वापस आ जाता है। ईमा लाइट हाउस के छोटे से कमरे को देखकर बहुत परेशान हो जाती है और उसे वहां कुछ अजीब लग रहा होता है। वो जिस तरफ देखती थी उसे हर चीज डरावनी लगती थी, मगर अब वो इन सब चीजों को ज़हन से निकालने के सिवा और कुछ नहीं कर सकती थी, क्योंकि वो वहां खुद जबरदस्ती आई थी। ईमा यही सोच रही थी, इतने में एथन चाय के 2 गर्मा गर्म कप बना कर लाता है और दोनों धूप में बैठकर पीने लगते हैं। जैसे ही शाम होती है तो उनको अजीब और गरीब आवाजें सुनाई देती हैं। एथन जल्दी से कमरे के दरवाजे को लॉक कर देता है, मगर वहां कुछ भी ठीक नहीं होता। ईमा थी तो बहुत बहादुर, अब खुद को सहारा देते हुए बोली, एथन देखो, जब हम यहाँ किसी को नुकसान पहुंचाने के इरादे से नहीं आए हैं तो यहाँ जो भी कोई होगा उसे भी हमें बिला वजह नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। ईमा अभी ये बात कर ही रही थी कि वो आवाजें आना बंद हो गई और हवा चलना बंद हो जाती है। कुछ देर के लिए तो सन्नाटा हो जाता है, मगर फिर से एक शोर आता है और इतनी अजीब कैफियत बन जाती है कि दोनों के पसीने छूट जाते हैं। एथन ईमा को सहारा देता है और कहता है कि तुम फिक्र ना करो, मैं हूं ना, सब देख लूंगा। इतने में कमरे से एक गरजदार आवाज आती है और कोई कहता है, अगर अपनी जान प्यारी है तो सुबह होने से पहले इस जगह को खाली कर दो, क्योंकि ये जगह सिर्फ मेरी है और यहाँ मैं किसी और को हरगिज नहीं रहने दे सकता। इस आवाज को सुनने के बाद एथन बेहोश हो जाता है और जमीन पर गिर जाता है। अब ईमा के तो होश ही उड़ जाते हैं, मगर वो अब खुद को संभालते हुए धीमी सी कपकपाती हुई आवाज में कहती है, देखो, हम नहीं जानते कि तुम कौन हो और हमने आखिर तुम्हारा बिगाड़ा ही क्या है। अभी तो हम आए हैं और हम यहाँ अपने काम से आए हैं, ना कि किसी को तकलीफ पहुंचाने के लिए। इसलिए प्लीज तुम हमें परेशान मत करो। दूसरी तरफ से जिन हंसते हुए बोला, इस जगह पर पहले मैं आया था और अब मैं ही यहाँ पर रहूंगा, लिहाजा अब मेरे अलावा और कोई भी नहीं रह पाएगा। ये कहते ही जिन एथन में दाखिल हो जाता है और उसे खिड़की से बाहर फेंक देता है। ईमा बहुत रोकती है, मगर वो जिन इसकी एक नहीं सुनता और इसे समंदर में फेंक देता है। ईमा अकेली रह जाती है और अपने शौहर की मौत और इस खौफनाक वीरानी में तड़प कर रह जाती है और अफसोस करती है कि काश के वो यहाँ ना आती और एथन को भी रोक लेती, मगर अब वो कुछ भी नहीं कर सकती थी, क्योंकि अब वो समंदर के किनारे से 10 किलोमीटर दूर समंदर के बीच में मौजूद एक चट्टानी जजीरे पर तने तन्हा मौजूद थी और आधी रात का वक्त हो चुका था। ईमा बैठ कर रो रही थी और डर से लाल हो चुकी थी।
کہ اتنے میں ایک اور بھیانک سی آواز ایما کے کانوں میں پڑتی ہے، جسے سننے کے بعد ایما کے ہوش ہی اڑ جاتے ہیں۔ اور اب کی بار آواز اس جن کی ماں کی تھی، جو جن سے کہہ رہی تھی، یہ لڑکی کتنی پیاری ہے اور اب یہ تنہا بھی رہ گئی ہے، تم اس سے شادی کیوں نہیں کر لیتے؟ ویسے بھی تمہیں تو انسانی لڑکیاں پسند ہیں۔ جن ہنس کر کہتا ہے، ارے واہ، یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں۔ ارے واہ ماں، تم نے کتنا اچھا مشورہ دیا ہے مجھے۔ یہ کہہ کر وہ اس لڑکی کے سامنے آ جاتا ہے۔ اس کی شکل انتہائی بھیانک ہوتی ہے۔ وہ سامنے آ کر ایما سے کہتا ہے، دیکھ لڑکی، اگر تم میری بات مان جائے گی تو میں تمہارے ساتھ کچھ بھی برا نہیں کروں گا اور تمہیں خوش بھی کر دوں گا، لیکن اگر بات نہ مانی تو تجھے تیرے شوہر کی طرح ہی سمندر میں پھینک دوں گا۔ لڑکی نے ڈرتے ہوئے لہجے میں پوچھا، بولو تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ جن نے کہا کہ تم میرے ساتھ شادی کر لو، میں تمہیں خوش بھی رکھوں گا اور تمہارا خیال بھی رکھوں گا۔ ایما نے دل میں سوچا کہ اگر میں اس کی بات نہیں مانتی تو یہ واقعی میں ہی مجھے مار دے گا، لیکن اتنی بری شکل والے جن سے میں کیسے شادی کر لوں؟ ایما تھی تو بہت تیز۔ اب اس نے فیصلہ کیا کہ میں اسے ہاں میں جواب دے دیتی ہوں، اس طرح وقتی طور پر میری جان بچ جائے گی اور بعد میں کچھ سوچ لوں گی کہ کیا کرنا ہے۔ یہ سوچنے کے بعد ایما نے کہا، ہاں ٹھیک ہے، میں تمہارے ساتھ شادی کے لیے تیار ہوں۔ یہ بات سن کر جن بہت خوش ہوا اور سینے پر ہاتھ مار مار کر ہنسنے لگا۔ ایما یہ سب دیکھ کر دل میں بہت پریشان تھی، مگر اس کے علاوہ اور کچھ بھی کر نہیں سکتی تھی۔ صبح سے پہلے ہی شادی ہو گئی، مگر اب ایما کی زندگی تو سمجھو ختم ہی ہو گئی تھی۔ مگر اس نے ہمت نہ ہاری اور وہ جن کے ساتھ ہنسی خوشی رہنے لگی۔ اب وہ باہر سے تو خوش دکھائی دیتی تھی، مگر دل میں ہر وقت یہ سوچتی تھی کہ یہاں سے کیسے نکلا جائے۔ ایما کے ذہن میں تھا کہ ہفتے کے بعد ہیلی کاپٹر سامان دینے کے لیے آئے گا تو میں اس کے ساتھ واپس چلی جاؤں گی، لیکن یہاں بھی اب ایک اور بڑا مسئلہ تھا کہ اس نے اب جن سے شادی کر رکھی تھی۔ وہ وہاں سے چلی بھی جائے تو جن اس کا پیچھا نہیں چھوڑے گا۔ اب اسے سب سے پہلے جن سے خود کو چھڑوانا تھا۔ جیسے تیسے کر کے ہفتہ گزرا اور اب ہیلی کاپٹر پر کچھ لوگ سامان دینے کے لیے وہاں پہنچے۔ ان کے پوچھنے پر ایما نے انہیں بتایا کہ اس کا شوہر پاؤں سلپ کر کے گرنے کی وجہ سے مر چکا ہے اور وہ پچھلے ایک ہفتے سے اکیلی ہی رہ رہی ہے۔ یہ سن کر لوگوں نے افسوس کیا اور واپس جانے کا کہا، مگر ایما نے انہیں منع کر دیا کہ وہ اپنا 1 مہینہ یہاں پورا کرے گی اور پھر لوگ واپس چلے جاتے ہیں۔ ایما کی پریشانی اب بہت بڑھ چکی تھی، کیونکہ ہیلی کاپٹر اب پورے ہفتے کے بعد آئے گا۔ تب تک اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے کسی کو کچھ معلوم نہ تھا۔ جن ایما سے بہت محبت کرنے لگتا ہے اور اس کا بہت خیال رکھنے لگتا ہے، مگر پھر بھی ایک انسان اور جن کا تو کوئی جوڑ نہیں۔ ایک رات تیز آندھی اور طوفان میں لائٹ خراب ہو جاتی ہے اور ایما اسے ٹھیک کرنے اٹھتی ہے، مگر جن نے اسے روک دیا اور کہا کہ تم سو جاؤ، میں اسے ٹھیک کر لوں گا۔ اور پھر جن نے لائٹ کو ٹھیک بھی کر دیا۔ یوں ہی وقت گزرتا گیا، یہاں تک کہ 1 ماہ پورا ہونے میں صرف 1 ہی دن باقی رہ گیا تھا۔ اب اگلے دن ایما کی ڈیوٹی پوری ہو رہی تھی اور اس کی جگہ دوسرا کوئی آدمی ڈیوٹی کرتا، مگر ایما اس سوچ میں تھی کہ میں جن سے جان کیسے چھڑواؤں۔ اور پھر اسی وقت اس کے ذہن میں ایک ترکیب سوجھی۔ وہ اپنے جن شوہر کے پاس گئی اور اس کے پاس بیٹھ کر پیار بھری باتیں کرنے لگی اور اپنے گلے سے دھاگا کھول کر جن کو دکھایا اور پیار سے اس سے پوچھا، ایک بات پوچھوں، برا تو نہیں مناؤ گے؟ جن نے کہا، ہاں پوچھو، میں برا نہیں مناؤں گا۔ ایما نے پوچھا، یہ جو دھاگا تم نے میرے گلے میں باندھا ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ اب جن نے اپنا قیمتی راز ایما کو بتا ہی دیا کہ جب تک یہ تمہارے پاس موجود ہے تب تک تم میری آنکھوں کے سامنے رہو گی اور میں ہر جگہ تمہیں پالوں گا، اور جس دن یہ تم نے اتار کر پھینک دیا اس دن سے ہمارا رشتہ بھی ختم ہو جائے گا اور تم مجھے دیکھ بھی نہیں پاؤ گی اور نہ ہی میں تمہیں تلاش کر پاؤں گا۔ اس لیے تم نے اس کا بہت خیال رکھنا ہے اور اسے گم نہیں ہونے دینا۔ بس اب کی بار ایما کو وہ سب مل گیا تھا جو وہ چاہتی تھی
और फिर सुबह के वक्त जैसे ही हेलीकॉप्टर आया तो ईमा भागकर हेलीकॉप्टर में दाखिल हुई और पायलट से कहा कि हेलीकॉप्टर को बगैर बंद किए वापस ले चलो, बाकी की बात आपको रास्ते में बताती हूँ। और फिर हेलीकॉप्टर में बैठकर ईमा ने धागा गले से निकालकर तोड़कर समंदर में फेंक दिया और यूं ईमा खुशकी पर उतरी। अब उसकी जान जिन से छूट चुकी थी, मगर अफसोस के उसने अपने शोहर को इस सफर में खो दिया था। ईमा ने बड़ी ही चालाकी से अपनी जान बचाई और कामयाबी से घर पहुंची। इसीलिए कहते हैं कि आखिरी सांस तक लड़ना चाहिए, इंसान के लिए रास्ता खुल ही जाता है। आज के इस वाक़े के बारे में कमेंट करके अपनी राय का जरूर इजहार कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अपने प्यारे दोस्त यासिर कियानी को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।